प्रेगनेंसी के लास्ट में पेट में दर्द, यानी कि 9वें महीने में आपके पेट में दर्द, क्या ये लेबर पेन है या ये किसी और मसले की इंडिकेशन है? ये असल दर्दें हैं या ये कच्ची दर्दें हैं? ये एक बहुत कॉमन सवाल है, कंफ्यूजन है, जो कि आमतौर पे जिसको लेके बहुत ज़्यादा मिस हैंडलिंग होती है। आमतौर पे समझा जाता है कि जैसे ही 9 मंथ स्टार्ट होता है, जो भी पेन है वो लेबर पेन है और अब बस डिलीवरी का टाइम नज़दीक है, हॉस्पिटल जाएं, एडमिट हो जाएं और बहुत सारी टीके लगाएं, ड्रिपें लगाएं और बस बच्चे की पैदाइश करवा दें। ये एक बहुत कॉमन मैल प्रैक्टिस है। इसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन होना बहुत ज़रूरी है ताकि कभी आप ये गलतियां ना करें और जो आपकी एक हेल्दी नॉर्मल प्रेगनेंसी है, सिर्फ एक अवेयरनेस ना होने की वजह से आप उसको एंड में बिल्कुल कोई उसका लॉस ना कर बैठें। आज की ये वीडियो इन तमाम चीज़ों के बारे में है कि कौन सी पेन लेबर पेन है, कच्ची दर्द है, असल दर्द है या वो किसी और नौयत की पेन है। तो वीडियो को शुरू से एंड तक लाजमी देखिएगा, इसे आगे शेयर कीजिएगा ताकि अगर किसी को भी ये मसला दरपेश है तो वो इस इंफॉर्मेशन को यूज़ करते हुए एक सही रास्ते का तयन कर सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर ज़हरा वसी है और आज का हमारा टॉपिक है 9th मंथ में पेट में दर्द। अच्छा, एक चीज़ समझी जाती है कि जैसे ही 9वां महीना स्टार्ट हुआ है बस ये डिलीवरी करवा लो। पेशेंट्स भी अक्सर कहते हैं डॉक्टर साहब फलानी तारीख को हमारा 9वां महीना स्टार्ट हो रहा है तो हमें आप बता दें कि वो उसको तो स्टार्ट होते ही हमारी डिलीवरी हो जाएगी। तो पहली बात तो ये है, आप जहन में रखें कि जो आपकी डिलीवरी की डेट है, इसकी कैलकुलेशन पे भी मैंने एक प्रॉपर वीडियो बनाई है। अगर आप वो देखना चाहते हैं तो उसका लिंक ये दिया हुआ है कि प्रेगनेंसी की डेट को कैसे कैलकुलेट करते हैं, वो लास्ट में देखिएगा। अब जो डिलीवरी की डेट है वो क्या होती है? 9वां महीना स्टार्ट होते ही डिलीवरी हो जाएगी, एंड होते डिलीवरी होगी, या 10वें महीने में डिलीवरी होगी। अब इसमें बात ये होती है कि जो आपके 8 महीने हैं वो 32 हफ्ते पे पूरे हो जाते हैं। 4 8 32, अगर पहाड़े सबको ही आते हैं ना, तो जो आपके अगर 4 हफ्तों के हिसाब से हम महीने को लें तो 8वां महीना 32 हफ्तों पे हमारा ख़त्म हो जाता है। तो क्या 33 हफ्ते जैसे स्टार्ट होते हैं डिलीवरी हो जानी चाहिए? तो बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि 33 वीक्स का बेबी एक इमेच्योर बेबी है, अभी उसके लंग्स की भी प्रॉपर डेवलपमेंट नहीं हुई और उसके बहुत सारे ऑर्गन्स जो हैं अभी उनकी मेच्योरिटी रहती है, जिसमें उसके दिमाग के कुछ हिस्से हैं जिसमें हम उसके वेंट्रिकल्स कहते हैं, उसके फेफड़े कहते हैं, उसके लंग्स कहते हैं, उसका हार्ट कहते हैं, और उसने एक इंडिपेंडेंट बेबी के तौर पर जैसे सर्वाइव करना है बाहर निकल के, उसके लिए अभी वो बहुत छोटा है। तो इस चीज़ को जहन से निकाल दें कि हाँ बस 9वां महीना स्टार्ट हो गया है तो या तो दर्दें लगवा दें या फिर दर्दें आ रही हैं तो डिलीवरी कर दें। हफ्तों का हिसाब होता है हमारे पास महीनों का हिसाब नहीं होता। और अगर हफ्तों के हिसाब से देखें तो 37 वीक्स एटलीस्ट होते हैं। 37 वीक्स पे आपका 10वें महीने का एक हफ्ता गुजर चुका है। 36 वीक्स पे मैथ्स के अकॉर्डिंग अगर आप देखें 4 9 36, आपके 9 महीने कंप्लीट हो जाते हैं और 37 वीक्स जिसे हम टर्म कहते हैं उस पर आपका 10वां स्टार्ट हुआ होता है। तो इन चीज़ों को आपको सारा कुछ बताने का मकसद क्या है कि डिलीवरी में कभी भी बहुत ज़्यादा अफरा तफरी नहीं मचाते, हलचल नहीं मचाते और बहुत ज़्यादा जल्दी नहीं करते कि बस ये महीना स्टार्ट हो गया तो अब हो जानी चाहिए। अच्छा, इसमें ख़ास तौर पे वो पेशेंट्स जो कि नॉर्मल डिलीवरी के ख्वाहिशमंद होते हैं, जो कि चाहते हैं हमारी नॉर्मल डिलीवरी हो, वो पेन्स को समझ नहीं पाते हैं कि क्या जो उनको पेन हो रही है वो लेबर पेन है या कोई दूसरी पेन है, कच्ची दर्द है। क्योंकि जैसे ही आपने 37 वीक्स की तरफ जाना है तो लेबर पेन ऐसे नहीं आती कि एक दिन आप बैठे हुए हैं और अचानक से दर्द आएगी और वो लेबर पेन है और वो बहुत शदीद है और डिलीवरी हो जाएगी, ऐसे नहीं होता। अल्लाह ताला का एक निज़ाम है कि वो आपकी बॉडी को आहिस्ता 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 प्रिपेयर करता है, जिसे हम कहते हैं ब्रेक्सटन हिक्स या कच्ची दर्दें। पहले वो आती हैं, वो स्लोली आपको मेंटली और फिज़िकली प्रिपेयर करती हैं, आपकी यूट्रस यानी कि बच्चेदानी को प्रिपेयर करती हैं। और ये जो कच्ची दर्दें होती हैं ये महीना या महीने भी ले सकती हैं, यानी कि हो सकता है आपको 8th मंथ से ही आनी स्टार्ट हो और ये 9th मंथ के एंड तक जाती रहे। अब इसके अंदर भी आपको ये फ़र्क करना बहुत ज़रूरी है कि ये जो कच्ची दर्द है आपकी, ये ख़तरनाक है या नहीं ख़तरनाक। ख़तरनाक कैसे होगी कि अगर ये थ्रेटेंड प्रीटर्म लेबर है, यानी कि वक्त से पहले एक्चुअल लेबर पेन स्टार्ट हो गई है। वक्त क्या है? 37 वीक्स। और अगर 37 वीक से पहले लेबर पेन स्टार्ट हो गई है तो वो क्या है? थ्रेटेंड प्रीटर्म लेबर, यानी कि खुदा न खास्ता वक्त से पहले डिलीवरी। तो ये एक डेंजरस साइन है।
اس میں آپ نے ڈاکٹر کو یہ نہیں کہنا ہوتا کہ ہمیں ڈیلیور کرا دیں، بلکہ آپ نے بتانا ہوتا ہے کہ میرا ٹائم پورا نہیں ہوا، یا آپ کے ڈاکٹر کو پتا ہوتا ہے کہ آپ کا ٹائم پورا نہیں ہوا، اور ہم نے اس درد کو روکنا ہوتا ہے. اور اگر یہ کچی درد ہے تو پھر ہم اس کو پیشنٹ کو سمجھا دیتے ہیں. اب آپ نے ان دونوں میں ایز اے پیشنٹ فرق کیسے کرنا ہے؟ اچھا، میں آپ کو نا ایک بہت سمپل سی ٹپ دے رہی ہوں، اسے غور سے سنیے گا، اپلائی کریں، آپ کی زندگی آسان ہو جائے گی. جو کچی درد ہے وہ کنٹینیوس پین ہوتی ہے، یعنی کہ مسلسل درد. جیسے پیشنٹ آ کے ہمیں کہتا ہے ڈاکٹر صاحب پورے آدھے گھنٹے سے مجھے میرے پیٹ میں اور کمر میں درد ہو رہی ہے مسلسل. ہم کہتے ہیں او تھینک گاڈ، مسلسل درد ہو رہی ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. اگر پیشنٹ آ کے یہ کہتا ہے کہ ڈاکٹر صاحبہ مجھے کچھ سیکنڈز کے لیے پین ہوتی ہے، 30 سیکنڈ، 40 سیکنڈ، 45 سیکنڈ رک جاتی ہے، پھر 2-3 منٹ بعد پین آتی ہے اور اتنی ہی ڈیوریشن کے لیے رہتی ہے، تو یہ ہوتی ہے لیبر پین. یعنی کہ جو اصلی درد ہے وہ صرف کچھ سیکنڈز کے لیے، آدھے منٹ یا پونے منٹ کے لیے آئے گی، رک جائے گی، 1 سے 2 منٹ کے بعد دوبارہ آئے گی، 10 منٹ میں 3 سے 4 دردیں آئیں گی. تو یہ ہوتی ہے آپ کی لیبر پین. اور جو آپ کو مسلسل ہو رہی ہے، آدھا گھنٹہ ہو رہی ہے، پونا گھنٹہ ہو رہی ہے، یا کم از کم بھی جو ہے نا 5 منٹ ہو رہی ہے یا 10 منٹ ہو رہی ہے، تو یہ آپ کی ہے فالس پین، کچی درد یا بریکسٹن ہکس. ٹھیک ہے. اب یہ کیوں ہوتی ہیں؟ یہ کوئی انفیکشن کی علامت ہو سکتی ہے، جیسے پیشاب کا انفیکشن یا لیکوریا کا انفیکشن، یا یہ وہ آپ کی ایک ڈیلیوری کا پروسیس ہے جس میں آپ کے بچہ دانی کو پریپیئر کیا جا رہا ہے. اگر سارے انفیکشن رول آؤٹ ہو جاتے ہیں، اب آپ نے کرنا کیا ہے؟ اگر آپ کو پین ہو رہی ہے، سب سے پہلے نوٹس کریں کہ کنٹینیوس پین ہے یا پھر رک رک کے پین ہے. اگر تو مسلسل درد ہے تو اس میں اپنے ڈاکٹر کو آپ بتائیں، اس میں ڈاکٹر فٹافٹ رول آؤٹ کریں گے کہ یورین کا انفیکشن تو نہیں ہے، یعنی کہ مثانے کا انفیکشن تو نہیں ہے، یا پھر لیکوریا یعنی کہ ڈسچارج وغیرہ کوئی اب نارمل اس کا انفیکشن تو نہیں ہے، یا کوئی ایسا مسئلہ تو نہیں ہے جو ڈینجرس ہے. اگر نہیں ہے تو وہ آپ کو جسٹ مسل ریلیکسنٹس وغیرہ دے دیں گے اور سمجھا دیں گے کہ یہ آپ کی باڈی کو نیچرل لیبر کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے پریپیئر کیا جا رہا ہے، کوئی ٹینشن کی بات نہیں ہے. اور اگر آپ کو رک رک کے درد ہو رہی ہے یعنی کہ لیبر پین کی طرح، تو وہ پھر آپ کے ویکس کو دیکھیں گے. اگر آپ ایٹ لیسٹ 36 ویکس کے راؤنڈ اباؤٹ ہیں اور نارمل ڈیلیوری کی کوئی جو ہے نا کانٹرا انڈیکیشن، یعنی کہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس سے نارمل ڈیلیوری کی ممانعت ہے، جیسے بچہ الٹا نہیں ہے، یا بچہ دانی کے منہ کے آگے آول یعنی کہ پلیسنٹا پریویا نہیں ہے، بریچ پریزنٹیشن نہیں ہے. ڈیسائیڈ کیا جائے گا کہ آپ کے کس قسم کی پین ہے، اور آپ کے ویکس کی بیس پہ اور آپ کی ہسٹری کی بیس پہ اور آپ کے کیس کی بیس پہ ڈیسائیڈ کیا جائے گا کہ کیا اس درد کو ہونے دیا جائے یا اس درد کو روک لیا جائے، تاکہ آپ کی ایک اچھے آؤٹ کم کے ساتھ ڈیلیوری ہو. ان شارٹ، جب بھی کوئی مسئلہ ہو اسے سمجھنے کی کوشش کریں اور فوراً سے پہلے اپنی ڈاکٹر سے کنسلٹ کریں. ڈاکٹر ایک اچھی کوالیفائڈ اپنی کوئی بھی گائنیکالوجسٹ سلیکٹ کریں اور اللہ تعالیٰ کی ذات کے بعد اپنے ڈاکٹر پہ بھروسہ کریں اور پھر چیزیں اس کے سپورٹ کر دیں. انشاءاللہ سب بہترین ہوگا. سوال کرنا، نالج جاننا، اس کے بارے میں انفارمیشن لینا آپ کا حق ہے، لیکن اس کے بعد جو بھی آپ کا میوچل ڈیسیژن ہو اپنے ڈاکٹر کے ساتھ، اس پہ کائنڈلی ایکٹ کریں اور اللہ تعالیٰ سے اچھے کی امید رکھیں. اس ویڈیو کو لازمی آگے شیئر کیجیے گا تاکہ اگر کسی اور کو بھی اس کے بارے میں ڈاؤٹس ہیں تو وہ کلیئر ہوں اور اس انفارمیشن سے زیادہ لوگ مستفید ہو سکیں. بہت شکریہ. چلیں آپ اس کی شارٹ بنا لیں.